अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल माशरा बदलेगा एक सवाल एक जवाब और मैं हूं डॉक्टर इसहार मराना। पाकिस्तान के अंदर रमज़ानुल मुबारक की आमद है। आज पहला रमज़ान है और मैं चाहता ये था कि पाकिस्तान के अंदर जो तंजीमें काम कर रही हैं ग्राउंड रूट पे लोगों के अंदर जाकर उनकी सहरी और अफ्तारियों के प्रोग्राम कर रहे हैं, उनके हवाले से अवामी खिदमत खलक का जज्बा लेकर PP 152 के अवामी MPA जनाब राना मोहम्मद आसफ साहब आज हमारे पास मौजूद हैं। हम इनसे गुफ्तगू करेंगे और इनसे पूछेंगे कि पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग जो खिदमत की सियासत को पाकिस्तान के अंदर लेकर आई है उसका मोटिव क्या है और रमज़ान मुबारक के अंदर मरकजी मुस्लिम लीग अपना क्या किरदार अदा करती है। सबसे पहले हम अपने पास राना आसफ साहब को खुशामदीद कहते हैं कि आप वक्त निकाल कर हमारे पास तशरीफ लाए। राना आसफ साहब, आपका PP 152 जो हल्का है ये कौन सा इलाका बनता है और रमज़ान मुबारक के हवाले से इसमें आप क्या काम करते हैं? देखिए, PP 152 का जो इलाका आप कह रहे हैं ये समझ लें कि हमारा दुर्गला नश्तरटों मोमनपुरा और शादीपुरा का कुछ इलाका, ऐसे ही फैसल पार्क और मुगलपुरा की साइड और ये कनाल बैंक वाली साइड, ये इलाके आमटोन वगैरह हरबल्सपुरा कलंदरपुरा, ये इलाके तकरीबन इसमें मेंशन है। और इन्हीं इलाकों में अल्हम्दुलिल्लाह जैसे जमात का मंशूर है, हमारी सियासत ही खिदमत इंसानियत है। अल्हम्दुलिल्लाह उसी काज को लेकर अल्हम्दुलिल्लाह इन्हीं इलाकों में सैर और रफ्तार का रमज़ान के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह एहतमाम किया जा रहा है। इसके अंदर जो राना साहब बेवा ख़वातीन है, मैंने देखा था कि पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग ने इस बात का भी ऐलान किया कि यतीम बच्चे और बेवा ख़वातीन के घरों तक राशन पहुंचाएंगे, उनके दहलीज तक। क्या PP 152 में भी ऐसा कोई सिस्टम जारी किया गया है? जी अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब, इस वक्त आप देखें तकरीबन 2:30 बज रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है और शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारे तक OIF जमा हुए थे अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक अल्हम्दुलिल्लाह हम ये पहले रमज़ान के सहरी से पहले अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन समझ लें कि अपना 80% काम मुकम्मल कर चुके हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह आप कुछ देर पहले आए भी थे, आपने विज़िट भी किया था जहाँ अल्हम्दुलिल्लाह ये राशन बैग तैयार थे और हम कुछ आ रहे थे। माशाल्लाह, मरकजी मुस्लिम लीग का ये जो मंशूर है कि हमारी सियासत खिदमत इंसानियत, और हकीकी मानों के अंदर वही लोग लोगों के दिलों में घर करते हैं कि जो उनकी ज़रूरियात का ख्याल रखते हैं। कोई सहरी के हवाले से राना साहब हमें बताएं कि जब आप लोगों की दहलीज तक सहरियाँ पहुँचाते हैं उस वक्त लोगों के क्या तासुरात होते हैं? अल्लाह अकबर प्यारे भाई, इस वक्त जो मुल्की सूरत और मामला चल रहा है, ज़ाहिर बज़ाहिर तो यही दिखाया जा रहा है कि सब अच्छा है, लेकिन अल्लाह जानता है बजट बनाने वाले और नीचे जिनके लिए ये बजट बन रहे हैं, देखा जाए ज़मीन आसमान का फ़र्क है। प्यारा भाई, इन्हीं दिनों के आप जबकि ये मौसम ठंडा चल रहा है, इन्हीं दिनों के आप बिल निकाल कर देखें, वो सुई गैस का हो बिजली का हो, कमर टूट गई है। और ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है कि अल्हम्दुलिल्लाह जमात का जो मंशूर है हमारी सियासत खिदमत इंसानियत। प्यारे भाई, सियासत होनी है साल में 1 या 2 माह, असल सिलसिला तो वही है जो जमात का मंशूर है, हमारी सियासत ही खिदमत इंसानियत है। और यकीनी तौर पर जब हम लोगों के घरों तक जा रहे हैं, जैसे आज की बात है कि भी हम राशन वगैरह लेकर गए हैं, यकीनी तौर पर वो कुछ माएँ या कुछ बुज़ुर्ग सफ़ेद पोश लोग, प्यारे भाई एक लेवल था कि भी बहुत ज़्यादा नीचे जाकर ना आपको काम करना पड़ता था। अब तो ये सूरत हाल है कि सफ़ेद पोश भी लाइन में लग गया और उन बुज़ुर्गों के, उन ख़वातीन के वो आंसू जो आज मैंने देखे हैं जब हम राशन लेकर गए, और वो उनका शुक्रिया अदा करना और हमारी गाड़ी तक आना, जैसे बहुत बड़ा हमने उन पर एहसान किया। जबकि हम जानते हैं कि हम समझ रहे थे कि यार ये इनके दुख और ये मोहब्बत और चाहत के बदले में ये कुछ भी नहीं है। तो मैं तो यही कहूँगा कि अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें ये पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग दी
اور اس کا جو منشور ہے الحمدللہ ہماری سیاست کی خدمت انسانیت ہے، اس کے تحت ہم یہ دعاؤں کے حقدار ٹھہرے جو آج ہمیں دعائیں ملی۔ رانا صاحب، یہ جو موروثی سیاست چل رہی ہے پاکستان کے اندر، ان کا عوامی سطح پر خدمت کا، الیکشن ہو تو کروڑوں روپیہ لگا دیا جاتا ہے الیکشن پر، لیکن جو عوامی رابطہ مہم ہے اور یا ان کروڑوں روپے میں سے چند روپے لگا کر اگر عوام کے لیے یہ ریلیف کا کام کریں تو کیا یہ لوگ اپنے راہ راست پر آ سکتے ہیں؟ پیارے بھائی دیکھیں، یہ نا اپنی تشہیری مہم سے باہر نکلے، اللہ جانتا ہے۔ یہ دیکھیں انہوں نے پچھلے دنوں یہ جو ایک باقاعدہ سڑک لائن کھینچی کہ یہ یہاں پر یہ گرین لائن پر صرف موٹر سائیکلیں چلیں گی، بلا شبہ اس کا بجٹ آپ دیکھیں تو آپ اپنا سر پکڑ لیں گے، اور پہلی بارش میں وہ ان کی گرین سڑک کی جو رونقیں تھی نا ساری تباہ اور بربادی کے دہانے پر آ گئی۔ اور اس کی تشہیری میں ہم دیکھ لیں ایسے کہ جیسے نا بہت زیادہ انہوں نے امن و امان کی صورتحال کھڑی کر دی ہے اور اب سڑکوں پر یہ پیسے بہا رہے ہیں، تو اس کا نتیجہ آپ دیکھ لیں۔ وہ شامی صاحب کی ویڈیو بھی ہے کہ پہلی بارش آئی اور چھا گئی، تو یقینی طور پر پریکٹیکل کچھ بھی نہیں ہے، صرف ہواؤں میں ہے۔ اگر ریلیف دینا چاہتے ہیں، دیکھیں سوال یہ ہے آیا ٹیکسز بل یہ سب ہمارے گھروں میں آتے ہیں تو ریلیف کیوں نہیں؟ آج بھی وزیر اعظم صاحب کا میں بیان سن رہا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ بھی یہ جو انہوں نے اپنا رمضان پیکج لانچ کیا، کتنے افراد تک کیا؟ میرا شبہ غالباً میں خیال سے وہ جو فگر دے رہے تھے نا 2 کروڑ کے قریب کا، وہ یہ فگر دے رہے تھے۔ آیا خود آ کر دیکھے یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہو اور یا اس جیسے جان سے اللہ جانتا ہے سفید پوش کی صورتحال تو میں کہتا ہوں سائڈ پر رہ گئی۔ صبح کے وقت آ کر دیکھیں جب بے نظیر انکم سپورٹ کے لیے خواتین صبح فجر کی نماز کے بعد آ کر لائنوں میں لگتی ہیں اور ان کا پرسان حال، اب تو کچھ موسم ٹھنڈ ہے اور بہتر ہے، وگرنہ تو آپ دیکھیں فجر کے فوری بعد جب سورج نکلتا ہے اور سارا دن وہ بیچاری 2000 روپے لینے کے لیے لائنوں میں لگی رہتی ہیں، بھوک پیاس تک برداشت کرتی ہیں، اس کے بعد شام کو انہیں کہا جاتا ہے کل پھر آئیے گا۔ یہ صرف اور صرف نا جان سے ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ خدا را یہ اپنی اصلاح کرے اور ریلیف واقعی حقیقی معنوں میں عوام تک پہنچائیں۔ یہ پہنچا سکتے ہیں اگر ٹیکس بلز وغیرہ ہمارے گھروں میں آ سکتے ہیں، ان کے پاس مکمل کوائف موجود ہے، یہ ریلیف پہنچانا چاہیں تو ان کے لیے مشکل نہیں ہے۔ سرکاری مشینری خدا را اللہ کے لیے رائے راست پر لائے سرکاری مشینری کو اور رفاع عامہ کا کام منظم اور بہتر کرے، وگرنہ میرا اللہ تعالیٰ تو پھر بدل دیتا ہے، چہرے بدل دیتا ہے۔ رانا صاحب ماشاءاللہ بڑی بہترین آصف صاحب نے بات کی کہ اگر بل وغیرہ گھروں تک آ سکتے ہیں تو پبلک کو ریلیف کیوں نہیں گھروں تک دیا جا سکتا؟ اچھا رانا صاحب، پاکستان مرکزی مسلم لیگ پچھلے سال بھی انہوں نے ایک گرینڈ سحری پروگرام کیا، تو اس کے پیچھے کیا حقائق ہے گرینڈ سحری کرنا اور پورے لاہور کے اندر بڑے منظم طریقے سے بڑے لیول پر آپ نے سحریوں کا انعقاد کیا، تو پاکستان مرکزی مسلم لیگ کا اس کے پیچھے کیا منشور ہے؟ اتنی بڑی سحری پیارے بھائی، اس کے پیچھے یقینی طور پر یہ ٹرینڈ صرف لاہور نہیں، پاکستان مرکزی مسلم لیگ نے پورے پاکستان کی سطح پر یہ ٹرینڈ چلایا۔ دیکھیں عموماً ہمارے معاشرے میں جو ایک معاملہ چلتا ہے نا افطار پروگرام کا چلتا ہے، اور یقینی طور پر جب ہمیں خالد مسعود سندھو صاحب نے کہا کہ آپ نے سحریوں کا اہتمام کرنا ہے تو ہمیں بھی لگتا تھا کہ یہ کیسے ممکن ہوگا، لیکن اللہ جانتا ہے ایسے ایسے گھرانے ایسے ایسے لوگ سامنے آئے جو کہتے تھے کہ ہم تو 8 پیرا روزہ رکھتے ہیں، اور اسی ٹرینڈ کو چینج کرنے کے لیے کہ یار افطاریاں تو ہوتی ہیں اور عوام کی ساری توجہ افطاریوں کی طرف ہے، آیا یہ توجہ دلائی جائے کہ یار ہم نے جیسے روزہ کھلانا فرض ہے نا، ایسے روزہ رکھوانا بھی سنت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو میرا بھائی اسی منشور کو لے کر چلیں، اور الحمدللہ پچھلے سال بھی ہوئی ہیں اور اس سال بھی انشاءاللہ علاقوں کی سطح پر یقین مانے جہاں ہم نے ممکن ہے 5-6 کلو دال سے کام شروع کیا تھا، آج اللہ کی توفیق کے ساتھ وہاں 15-20 کلو کا پتیلا پک رہا ہے، اور لوگ آ رہے ہیں جو لینے آتے ہیں انہیں باعزت طریقے سے کھانا دیا جاتا ہے، پیک کر کے ڈبوں کی پیکنگ ہوتی ہے، اور جو وہاں بیٹھ کر سحری کرنا چاہتے ہیں الحمدللہ انہیں بھی سحری کروائی جاتی ہے۔ اور اس کے علاوہ ہمارے مینٹریئر جو کارکن ہیں
वो अल्हम्दुलिल्लाह उनके पास सर्वे मौजूद होता है। कुछ ऐसे घराने सफ़ेद पोश समझ लें, या कुछ ऐसे घराने जहाँ घरों में ख़वातीन है बाहर नहीं निकल सकते, अल्हम्दुलिल्लाह सर्वे के मुताबिक उनके घरों में बाइज़्ज़त तरीके से सहरियत पहुँचाई जाती है। प्यार मोहब्बत के नजारे रंग उखुवत के ये प्यारे, एक धनक के रंग है सारे। पंजाबी कश्मीरी सिंधी सराइकी और बल्ती, सब पख्तून महाजिर और बलोचिस्तान की आन पाकिस्तान। PMNL की आवाज इत्तेहाद इत्तेहाद, सारी कौम के इत्तेहाद से है देश ये जिंदाबाद। अच्छा नासर साहब, ये बताएं कि जो मौजूदा आजकल के दिनों में ये दुकानें सील की जा रही हैं और नजायज तजावजात जो हैं, और लोगों के जो बर्गर पॉइंट थे उनकी चीज़ें उठाकर ले गए, वो काफ़ी बर्गर वाले बता रहे थे कि उनकी चीज़ें भी तोड़ती, जो फ्रेम वगैरह उनके होते हैं, और बाकायदा तौर पर कुछ वीडियोस ऐसी भी आई हैं कि कारपोरेशन वाले अपनी क्रेन के ज़रिए लोगों के रिक्शों को तोड़ रहे हैं। तो क्या ये पाकिस्तानी अवाम के साथ जुल्म नहीं है? अल्लाह अकबर डॉक्टर साहब, ये सिर्फ और सिर्फ ना ढोंग है, इसके अलावा कुछ नहीं। देखिए, ये हमारा कॉरपोरेशन का महकमा हो जाए और या हमारे पटवारी हजरात हो जाए, प्यारे भाई ये ढोंग है। देखिए, अगर मैं अपनी दुकान के आगे आज बर्गर का पॉइंट लगवा रहा हूँ या किसी भी चीज़ का पॉइंट लगवा रहा हूँ, तो ये टीमें कहाँ होती हैं तब? जब मैं अपनी दुकान के आगे बाकायदा लगवा रहा हूँ, एक मिसाल है कि मेरी दुकान का किराया 50,000 60,000 रुपया और कारोबार मैशत की सूरत हाल आपके सामने है, मेरा निज़ाम नहीं चल रहा। अगर मैं अपनी दुकान के आगे एक थरे वाले को पॉइंट दे रहा हूँ जिसके ज़रिए कुछ उसकी भी मदद हो रही है और मेरा निज़ाम नहीं चल रहा, ये देखिए ये मेरी सोच है। जब ऐसे माशरा हम देखिए चीज़ गलत है, लेकिन मुझे भी तो कुछ तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए। देखें, यकीनी तौर पर माशी तौर पर हम बहुत पीछे चले गए, बहुत पीछे चले गए। और दूसरी बात मैंने की पटवारी साहब, आप तो ये बता रहे हैं ना रक्शे या इनके बर्गर वालों के पॉइंट वगैरह हो गए जिन्हें ये मसमार कर रहे हैं। आप ये भी देखिए, इन्होंने बनी बनाई बिल्डिंगें तबाह की हैं, ठीक है, और इनका ये एक ना मोटो चलता है, खाते हैं और लगाते हैं, ठीक है। प्यारे भाई, ये पटवारी हज़रात तब कहाँ मरे होते हैं या सोए होते हैं जब ये बिल्डिंगें खड़ी होती हैं। कितनी ऐसी शहादतें मिलती है कि बगैर आप नक्शा बनवाने चाहे ना, सीधे तरीके जाएं तो शायद मुमकिन है कि आपका नक्शा ही ना पास हो, और 2 नंबर तरीके से आप पटवारी हज़रात की सिर्फ मुट्ठी गर्म कर दें, वो मौके पर आकर आपकी बिल्डिंग खड़ी करवाता है। तब कहाँ जाती है ये पार्किंग, कहाँ जाते हैं ये पॉइंट के भी आगे आपने पार्किंग छोड़नी है, और उसके अलावा ये जो बिल्डिंग खड़ी हो रही है 7 मरले 8 मरले, आया इसका डिज़ाइन कहाँ से रजिस्टर हुआ है, पास हुआ है, कोई नक्शा है नहीं है, ये मौके पर आकर चंद हज़ार रुपये लेकर ये दलाली करते हैं। तब हुकूमत नोटिस क्यों नहीं लेती? देखिए, आज जिस पटवारी के इलाके में ये काम हो रहा है, मेरे ख्याल से उन्हें वाकई सज़ा मिलनी चाहिए। चंद एक को सज़ा मिल जाएगी, पूरे पाकिस्तान का नक्शा चेंज हो जाएगा, ठीक है। और मेरा भाई, ये उन्हें जड़ से नहीं पकड़ रहे, आपका और मेरा नुकसान हो रहा है, ठीक है। हम 2-4 महीने बाद फिर पैसे उसी टगर पर चल जाएंगे, और ये जो करवाते हैं इनका मुहासबा कौन करेगा? आज आप एक पटवारी देख लें, वो ऐसे ही है जैसे अपने इलाके का बादशाह। जेनवन तरीके से काम करवाना हो तो आप करवा नहीं सकते, मुट्ठी गर्म करें तो सब कुछ हो जाता है। आज ये प्लाजे बन रहे हैं, बिल्डिंगें बन रही हैं, और इन पार्किंग के लिए कोई जगह नहीं छोड़ रहे, ठीक है। और मेरा भाई, कितनी बातें आपके इल्म में भी होंगी कि बगैर किसी नक्शे के ये काम करवाते हैं, और बाद में आने वाली हुकूमत वो बिल्डिंगें करा देती है। जब बन रही होती है तब ये हुकूमत या अदारे कहाँ होते हैं? सवाल तो ये है। तो मेरा भाई, खुदा इन्हें सोचना चाहिए, मुहासबा करना चाहिए। एक दूसरे को ये छेड़ते भी हैं, हुकूमती और अपोजिशन बाकायदा पटवारियों के नाम से पुकारते हैं एक दूसरे को। तो खुदारा जब ये काम हो रहे होते हैं, एक मिसाल है डॉक्टर साहब, आप एक इलाके के पटवारी हैं, ठीक है, आपके तहत ये काम चल रहा है,
اور دیکھنا چاہیے کہ ڈاکٹر صاحب کی جب ڈیوٹی لگی ہے تو اس علاقے میں کیا کام یا منصوبہ جات چل رہے ہیں، اور جب ڈاکٹر صاحب کی یہاں سے ذمہ داری ختم ہوتی ہے آیا اس میں کیا فرق ہے۔ یقینی طور پر وہ اپنے علاقے کا بادشاہ ہوتا ہے، حرام حلال کی تمیز بھول کر یہ خود بلڈنگیں کھڑی کرواتے ہیں، اور آنے والی حکومت کہ بھی ہم نے صفائی پروگرام شروع کرنا ہے اور کروڑوں روپیہ اربوں روپیہ لوگوں کا جو لگا ہوتا ہے اسے مسمار کر اگلے کر جاتے ہیں۔ ان کا بھی تو محاسبہ ہونا چاہیے کہ نہیں، یہ سوال ہے حکومتی اداروں کے لیے بھی اور جو اس وقت حکومت کے مزے لوٹ رہے ہیں ان کے لیے بھی، کہ بھی یہ ان کا آپریشن کیوں نہیں کرتے ہیں؟ غریب بندے کا آپریشن تو ہو رہا ہے، ان کا آپریشن کیوں نہیں کرتے؟ ان کا آپریشن کریں جن کی نگرانی سرپرستی میں یہ بلڈنگیں بنتی ہیں، جسے ہم کہتے ہیں یعنی کہ نجائز تجاوز، تو ان کا آپریشن کیوں نہیں کرتے؟ خدا را اس بارے میں بھی سوچنا چاہیے۔ رانا آصف صاحب نے بڑی دماغ بات کی ہے کہ ایسے ایم پی اے حضرات ہمیں چاہیے عوام کو کہ جو لوگوں کے حقوق کی بات کریں اور جو عوام کو ان کے حقوق دلوائے اور ان سے ہمدردی کا اظہار کریں۔ تو یہ تھے رانا محمد آصف صاحب جو امیدوار ہیں صوبائی اسمبلی حلقہ پی پی 152 کے، پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے۔ ان کے ہم مشکور ہیں کہ وہ بڑا قیمتی وقت نکال کر ہمارے پاس تشریف لائے۔ ہم ایک مرتبہ پھر رانا صاحب آپ کے مشکور ہیں کہ آپ تشریف لائے ہمارے پاس، اور جو ایسی نالجیبل باتیں جو عوامی سطح پر ہونی چاہیے تھی وہ انہوں نے بیان کی اور لوگوں کے حقوق کی بیان کی۔ اللہ تعالیٰ ان کو یہاں سے سرخرو کرے، ان کو پی پی 152 سے امیدوار ایم پی اے کی بجائے ایم پی اے بنا دیں تاکہ یہ لوگوں کے حقوق کی جنگ لڑ سکے اور لوگوں کی مدد کر سکے، جیسے یہ فلاح انسانیت کے پاکستان میں کام شروع کر رہے ہیں۔ پاکستان مرکزی مسلم لیگ اور رانا آصف صاحب کے مشکور ہیں کہ وہ تشریف لائے۔ ہمیں اجازت دیں، ہمارے چینل کو جانے سے پہلے سبسکرائب ضرور کریں۔ ہمارا چینل ہے معاشرہ بدلے گا، ایک سوال ایک جواب، اور میں ہوں ڈاکٹر اسحاق مولانا۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔